नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन सुम्मा आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 24 से लेसन शुरू करेंगे। इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं, हल क्या अता का आई तेरे पास हदीसु बात या खबर दैफी मेहमानों की इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अल मुकर्रमीन जो कि मुअज़्ज़ज़ थे। इद जब दखलू वो दाखिल हुए अलैहि उस पर यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर फ़क़ालू तो उन्होंने कहा यानी उन मेहमानों ने कहा सलामन सलाम। कौला कहा उसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सलामुन सलाम। कौमुन लोग मुनकरून अजनबी। अब यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि तुम्हारे पास वो बात आई यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया जा रहा है, उनका एक वाकया जो है वो सुनाया जा रहा है और पूछा जा रहा है कि तुम्हें यानी ये बात खबर पहुंची। कौन सी खबर थी कि जो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों के बारे में थी, और वो मेहमान क्या थे, अल मुकरमीन मुअज़्ज़ज़ थे। और वे मेहमान जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास दाखिल हुए तो सबसे पहले उन्होंने क्या कहा, सलामा सलाम अर्ज की। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी सलाम का जवाब दिया। और वो लोग कैसे थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए, कौमुम मुनकरून अजनबी थे, यानी शनासा नहीं थे। अब यहाँ जो है बेसिकली पीछे जैसे हमने देखा कि आयत का आगाज हुआ और अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो है कसम के साथ इस सूरत का आगाज किया। और कसम थी, जवाब कसम क्या था कि क्यामत आएगी, हशर बर्पा होगा, लोगों को फिर से उठाया जाएगा, हिसाब किताब होगा। और ये वो सारी चीजें हैं जिसको यानी उस वक्त जो है झुटलाया जा रहा था, इसका इनकार किया जा रहा था। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कुरान के बारे में और आखिरत के बारे में मुख्तलिफ किस्म की बातें जो है वो की जाती थीं। इन्हीं अंदाजों पर मबनी बातें थीं, उनके पास कोई इल्म नहीं था, कोई दलील नहीं थी। जो भी बातें वो करते थे यानी आप सल्लम जो है तौहीद की बात बताते, आखिरत की बात बताते, कुरान की बात बताते, तो उन तमाम चीज़ों को झुटलाते थे। और किस तरह से झुटलाते थे, सिर्फ अंदाजों पर मबनी बातों से। और फिर उनका अंजाम बताया गया कि जो लोग अपनी इस जिसे कह लें कि सबसे कीमती चीज जो कि उसकी जिंदगी है, इस सबसे कीमती चीज को अंदाजों के साथ गुजारते हैं, तो उनका आखिर में अंजाम क्या होता है कि वो यौमहुम अलन नारी युफ्तनून, कि उनको जो है आग में जो है वो अजाब दिया जाएगा। और फिर उसके बाद हमने मुत्तकीन की बात पढ़ी थी कि मुत्तकीन का अंजाम क्या होगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुत्तकीन कहा। और फिर उस तकवा की बुनियाद पर जो उनके काम थे वो एहसान के लेवल पर जाकर होते थे, यानी एक्सीलेंस के लेवल पर जो भी काम करते एक्सीलेंस के लेवल पर जाकर करते। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको क्या कहा, मुहसिनीन कहा। फिर आगे हमने उनकी कुछ खूबियां पढ़ी कि किस तरह से वो रातों को यानी जागने वाले, अपने रब की इबादत करने वाले, खलूस के साथ, सिंसेरिटी के साथ अपने रब के सामने जो है सजदा रेज होने वाले, उससे इस्तगफार और तौबा करने वाले। और दिन में उनकी हालत क्या होती थी कि वो अल्लाह की मखलूक का ख्याल रखने वाले होते थे। रात को अपने रब की इबादत गुजार और दिन में क्या है कि उसकी मखलूक का वो ख्याल रखते थे। यानी वफ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइली वल महरूम, के उनके माल में हक होता था या राइट होता था कि किनका, मांगने वालों और ना मांगने वालों का। और ये सारी चीजें यानी पीछे जो मुत्तकीन और मोहसिनीन, आगे फिर एक एग्जाम्पल भी बताई जा रही है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला के पैगंबर थे, खलीलुल्लाह थे। और यहाँ आगे उनका जो है वो वाकया बयान किया जा रहा है। और आगे हमें यानी उसमें भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत सारी खूबियां नजर आएंगी। कि सबसे पहले यानी क्या बात पता चल रही है कि उनके पास जो है मेहमान आए और मेहमानों को मुकरमीन कहा गया, यानी इकराम वाले, इज्जत वाले। अब मेहमानों को जो है इज्जत वाले क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ये मेहमान जो थे ये बेसिकली फरिश्ते थे जो कि इंसानों की सूरत में आए थे। और फरिश्ते जो हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की मखलूक हैं। और कैसी मखलूक हैं, जो कि यानी बहुत इबादत गुजार और बहुत ही फर्माबरदार जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की मखलूक है। और अल्लाह के यहाँ जो फर्माबरदार होता है वही क्या होता है, इज्जत सॉरी
اللہ تعالیٰ کے ہاں جو فرمانبردار ہوتا ہے وہی ایکچولی کیا ہوتا ہے، عزت دار ہوتا ہے. جیسے کہ ہم نے سورہ حجرات میں بھی پڑھا تھا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں سے سب سے زیادہ عزت دار اللہ تعالیٰ کے ہاں کون ہے؟ جو سب سے زیادہ متقی ہے، جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، مینس جو سب سے زیادہ فرما بردار ہے. تو اسی لیے یہاں پر فرشتوں کو جو ہے وہ المکرمین کہا جا رہا ہے کہ وہ عزت دار تھے. اور پھر اس کے علاوہ چونکہ وہ فرشتے جو ہیں وہ بطور مہمان آئے تھے، اور مہمان جو ہے وہ مکرم ہوتا ہے، یعنی بیسیکلی وہ عزت دار ہوتا ہے. اور مہمان ایک ایسی چیز ہے کہ جو کہ ڈیزرو کرتا ہے کہ وہ اس کا یعنی اس کو آنر کیا جائے، اس کو عزت دی جائے، اس کا احترام کیا جائے. اور یہ چیز جیسے ہمیں حدیث سے بھی پتہ چلتی ہے کہ جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کی عزت کرے. یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ لیسن ہمیں یعنی جو آج مل رہا ہے کہ مہمان کو جو ہے یعنی بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے، اور اس کے آنے پر پریشان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ کیا ہے کہ یعنی یہ ایمان کو اس کے ساتھ کنیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے تو اس کو کیا چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کی عزت کرے. اور پھر کیا ہے کہ تیسری چیز جو ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ فرشتوں کو، مہمانوں کو عزت دار کہا گیا، کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے ان کو بہت ہی عزت اور احترام کے ساتھ ٹریٹ کر رہے تھے، جو کہ ہم آگے دیکھیں گے کہ کس طرح سے انہوں نے اپنے مہمانوں کو عزت اور آنر دیا. اور پھر آگے جو بات پتہ چل رہی ہے کہ جو آنے والے تھے انہوں نے سلام کیا، اور ابراہیم علیہ السلام نے سلام کا جواب دیا، اور بہتر جواب دیا. اور یہ بھی جیسے ہمیں بات پتہ چلتی ہے کوئی آپ کو سلام کہے تو اس سے بہتر اس کا سلام جو ہے وہ لوٹانا چاہیے. جیسے کوئی السلام علیکم کہے تو کیا کہنا چاہیے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اسی طرح پھر اگر برکاتہ کا لفظ جو ہے ایڈ کیا جا سکتا ہے. اگر کوئی پورا ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ دے تو کیا ہونا چاہیے؟ یعنی آپ یہ بھی کمپلیٹ، آپ بھی ان ریٹرن کمپلیٹ جواب دیں. اور ایڈیشنل کیا ہے کہ مسکراہٹ کے ساتھ، ایک اچھے لہجے کے ساتھ، یعنی کچھ نہ کچھ بڑھ کر جو ہے وہ کرنا چاہیے. اور یہ بھی چیز پتہ چل رہی ہے کہ باہر سے آنے والے جو ہیں ان کا یعنی ان پہ آتا ہے کہ وہ آ کر گھر والوں کو سلام کریں، یعنی جو باہر سے آ رہا ہے اس کو سلام جو ہے کرنا چاہیے. اور گھر والوں پر کیا بنتا ہے کہ وہ سلام کا جواب جو ہے بہت اچھے بہتر انداز کے ساتھ جو ہے وہ دیں. اور جو بہت ہی مزے کی بات پتہ چل رہی ہے کہ وہ جو لوگ آئے تھے، مہمان آئے تھے، وہ کیسے تھے؟ قوم منکرون، کہ وہ اجنبی تھے. منکر کیا ہوتا ہے؟ یعنی جو غیر معروف ہو، اجنبی ہو، اسٹرینجر ہو، انفیملیئر ہو، ان نون ہو. اور اسی طرح جیسے منکر جو ہے وہ برائی کے میننگز میں بھی یوز ہوتا ہے نا، کہ جیسے ہمیں کہا گیا کہ آم، امر بالمعروف اور نہیں انل منکر کیا جائے، یعنی نیکی کا حکم دیا جائے اور برائی سے روکا جائے، نہیں انل منکر کیا جائے. تو منکر جو ہے برائی کو، غلط کام کو بھی کہتے ہیں. تو یہاں منکر جو ہے وہ اجنبی کے میننگز میں ہے. تو دونوں میں کیا کنیکشن ہے؟ یہ دونوں میننگز کس طرح سے ملتے ہیں کہ جیسے جو غلط چیز ہوتی ہے اس کو منکر کیوں کہا جاتا ہے؟ وہ کیسے غیر معروف اور ان ریکگنائزڈ ہوتی ہے؟ کیونکہ عقل جو ہے، یعنی کوئی بھی غلط کام ہے نا، تو یقین کریں کہ انسان کی عقل جو ہے وہ اس کو ریجیکٹ کرتی ہے، اس کو قبول نہیں کرتی. اور جو معاشرہ ہوتا ہے وہ بھی اس چیز کو یعنی غلط سمجھتا ہے، وہ اس چیز کو کہتا ہے کہ یہ غلط ہے. یعنی بیسیکلی غلط کون سی چیز ہوتی ہے کہ جو عقل بھی اس کو ریجیکٹ کرتی ہے، سوسائٹی بھی یہ کہتی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ شریعت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قانون ہے وہ بھی اس چیز کو کیا ہے کہ یعنی غیر معروف سمجھتے ہیں، یعنی وہ اجنبی چیز ہوتی ہے. کیونکہ اچھائی، جو اچھائی ہے، خیر ہے، وہ کیا ہے؟ نیچرل ہے. اور برائی جو ہے وہ ان نیچرل ہے. یہ دیکھیں کہ سچ جو ہے وہ آسان ہوتا ہے، جبکہ جھوٹ جو ہے وہ چونکہ ان نیچرل ہے، آپ کو سوچ بچار کرنی پڑے گی، میں کیا الفاظ یوز کروں، میں کیسے کہوں، یہ بات کہنی چاہیے کہ نہیں کہنی چاہیے. آپ کو 100 پاپڑ بیلنے پڑیں گے، آپ کو اپنا دماغ لڑانا پڑے گا. اور یعنی کیونکہ وہ ان نیچرل ہے، آپ کو بنانا پڑے گا، خود سے چیز گھڑنی پڑے گی. جبکہ سچ کیا ہے؟ وہ نیچرل ہے، وہ آسانی سے یعنی جو ہے سو ہے.
اس کے لیے آپ کو کچھ الگ سے نہیں کرنا پڑے گا۔ تو بیسیکلی یعنی منکر برائی کیا چیز ہوتی ہے جو کہ انسان کی عقل، معاشرہ اور یہ ساری چیزیں جو اس کو ریجیکٹ کرتی ہیں، شریعت جو ہے اس کو ریجیکٹ کرتی ہے۔ تو منکر میں اجنبی کے میننگز آ جاتے ہیں، غیر معروف کے۔ تو یہ مہمان کیا تھے؟ یہ ان کے کوئی شناسہ نہیں تھے، جانے پہچانے نہیں تھے، جیسے ابھی ہم نے کہا کہ وہ فرشتے تھے جو کہ انسانوں کی صورت میں آئے تھے۔ لیکن اس کے باوجود بھی ابراہیم علیہ السلام کا ہمیں بہترین اخلاق پتہ چل رہا ہے کہ جب اجنبی لوگوں نے ان کو سلام کیا تو انہوں نے یعنی سرپرائز میں جاتے ہوئے، سوچ بچار کرتے ہوئے اور ڈرتے ڈرتے سے سلام کا جواب نہیں دیا، سلامن، بہت خندہ پیشانی کے ساتھ، بہت آگے سے، یعنی بہتر اور بڑھ کر جو ہے وہ سلام کا جواب دیا۔ جبکہ یعنی یوزلی کیا ہوتا ہے کہ کوئی اجنبی سلام کرے تو ہم یعنی سوچ میں پڑ جاتے ہیں اور دماغ ہمارا دوسری طرف چلا جاتا ہے کہ اچھا یہ کون ہے، اس نے مجھے سلام کیوں کر دیا۔ تو یہاں جو ہے یعنی پتہ چل رہا ہے کہ سلام کوئی بھی کرے تو بہت اچھے اور بہتر انداز سے جو اس کا جواب دینا چاہیے۔ اور پھر کیا ہے؟ فراغ الا، پس چلا، فراغ الا اہلی، پس اپنے گھر والوں کی طرف گیا، فجاء، پس وہ لایا، بعجل، بچڑا، سمین، یعنی موٹا تازہ۔ اب کیا تھا، مہمان آئے، اور مہمان جب آ گئے تو ابراہیم علیہ السلام جو ہے خاموشی کے ساتھ، کوائٹلی، سائلنٹلی جو ہے وہ اپنے گھر والوں کی طرف گئے۔ گھر والوں کی طرف کیوں گئے؟ تاکہ ان کی تواضع کے لیے کچھ لا سکیں۔ اور کیا لے کر آئے؟ بعجل سمین، اچھا یعنی موٹا تازہ بچڑا، بھونا ہوا گوشت جو ہے وہ بچڑے کا لے کر آئے۔ فقربہ، پھر قریب کیا اس کو، الیہم، ان کی طرف، اپنے مہمانوں کے قریب جو ہے یعنی کھانا ان کے سامنے جو ہے وہ پیش کر دیا۔ قال، کہا، الا تاکلون، کہ تم کھاتے نہیں؟ اب چونکہ وہ فرشتے تھے اور ان کو تو کھانا نہیں تھا، اب انہوں نے کھانا ان کے سامنے رکھا اور وہ نہیں کھا رہے تھے، تو ابراہیم علیہ السلام نے ان سے یعنی بڑی پولائٹلی اور شائستگی سے ساتھ جو ہے کیا کہا، یعنی اس پر بھی دیکھیں کہ کوئی ناراضگی یا کچھ ایسی چیز نہیں نظر آ رہی، بلکہ بڑے ہی پولائٹ سے سٹائل میں پوچھ رہے ہیں، الا تاکلون، یعنی آپ لے کیوں نہیں رہے؟ فاوجس، پھر محسوس کیا، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے محسوس کیا، منہم، ان سے، خیفتن، خوف۔ اب جب وہ کھانا نہیں لے رہے تھے تب ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اندر تھوڑا سا یعنی خیفہ، یعنی او جیسا جو کیسا ہوتا ہے کہ یعنی جو اندر انسان محسوس کرتا ہے اس کو باہر نہیں آنے دیتا، تو ان کو اپنے اندر جو ہے تھوڑا خوف محسوس ہوا کہ یہ لوگ جو ہیں ایک تو اجنبی ہیں، اور دوسرا یہ کہ کھانا کیوں نہیں کھا رہے۔ کیونکہ یہ بھی چیز ہے نا کہ جیسے وہاں پر ایک کلچر بھی تھا کہ اگر کوئی شخص جو ہے آپ کے یہاں مہمان آیا ہے، ایک اچھی نیت اور اچھے ارادے سے آپ سے ملاقات کے لیے آیا ہے، آپ کا خیر خواہ ہے، آپ کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، تو آپ کی آفر جو ہے وہ اس کو قبول کرتا ہے، یعنی آپ جو کچھ بھی اس کے سامنے رکھتے ہیں اس میں سے وہ نہ بھی چاہے، یعنی اس کا دل نہیں بھی ہے تو بھی وہ کچھ نہ کچھ ضرور لے گا۔ کیونکہ اگر مہمان کے سامنے چیزیں رکھی جائیں اور مہمان بالکل بھی کچھ نہ لے تو اس سے میزبان کی دل آزاری ہوتی ہے، اس کا دل دکھ جاتا ہے کہ اچھا میں نے یہ اس کے سامنے رکھا اور اس نے بالکل بھی نہیں لیا، تو بیچارہ خود ہی اندر سوچتا رہتا ہے کہ اچھا پتہ نہیں میں نے صحیح طریقے سے نہیں رکھا، یا ان کی پسند کے مطابق نہیں رکھا، یا کیا وجہ ہے، یا یہ کوئی ناراضگی ہے۔ کیونکہ یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اگر آپ ہاتھ نہیں لگاتے، کھانا نہیں لیتے، تو یہ میسج جاتا ہے کہ ہم یعنی آپ سے ناراض ہیں۔ تو اس طرح کا خوف جو ہے ان کے دل میں بھی آیا کہ اچھا اس کا مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی نیت اور ارادہ جو ہے شاید کچھ اچھا نہیں ہے، اسی لیے کیا ہے کہ کھانا نہیں لے رہے۔ تو اب یہاں پر ہم پہلے تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح سے ہمیں کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ پتہ چل رہی ہیں، کہ ایک تو یہی کہ آرام سے، یعنی جیسے ہی مہمان آئے تو یعنی جلدی سے ان کو فکر ہوئی کہ مہمان کی تواضع جو ہے وہ کی جائے۔ اور اس میں فراغا جو ہوتا ہے نا، یعنی کھسکنے کے معنی میں آتا ہے کہ آرام سے خاموشی سے نکلنا، کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے، یعنی بغیر غیر محسوس طریقے کے ساتھ۔ تو کیا ہے کہ یعنی یہ چیز بھی پتہ چل رہی ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ اچھا مہمان آیا تو آپ جو ہے یعنی بجائے اس کے کہ اس سے پوچھیں اچھا آپ یہ لیں گے یا نہیں لیں گے، یا اچھا میں یہ بنا کر لاتا ہوں، تو آبویسلی مہمان جو ہے وہ تکلف میں آئے گا اور یعنی کیا کہے گا کہ نہیں نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے، تکلف میں مت پڑیں۔ تو ان ساری چیزوں کو اوائڈ کرنے کے لیے یعنی
یہ چیز ایک انڈرسٹوڈ ہے کہ آیا ہے تو آپ کو اس کے سامنے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ پیش کرنا ہے. تو یہاں پر جو ہے ان کی یعنی ایکسٹریم مہمان نوازی پتہ چل رہی ہے کہ خاموشی سے اٹھے، یعنی اس سے پہلے کہ ان کے مہمان جو ہیں ان کو منع کر دیں کہ آپ تکلف نہ کریں، وہ خاموشی سے نکلے کہ مہمانوں کو پتہ بھی نہیں چلا. اور پھر کیا تھا کہ جو لے کر آئے ہیں وہ کیا لے کر آئے؟ بِعِجْلٍ سمین، بچڑا جو ہے وہ بھونا ہوا لے کر آئے. اور سمین جو ہے یعنی موٹا تازہ، مینز کہ جس میں خوب گوشت ہو، اچھا اور بہترین جانور. اب ان کے پاس جانور ہوں گے تو اس میں سے بھی انہوں نے جو سلیکٹ کیا وہ کیا تھا؟ سب سے بہترین چیز. اور اس میں بھی لیسن کیا ہے کہ مہمان کی جو مہمان نوازی ہے تو انسان کے پاس جو کچھ بھی اویلیبل ہے اس میں سے بیسٹ جو ہے وہ مہمان کے سامنے پیش کرنا چاہیے، جو بہترین ہے اس کے سامنے رکھ دینا چاہیے. اور سبحان اللہ، یعنی یہ چیز، یہ مینرز، یہ اخلاق، یہ اچھا ایک چیز جو ہے ہم اپنے گھروں میں دیکھتے تھے کہ ایک ٹائم ہوتا تھا یعنی پاکستان میں جب مہمان آتے تھے تو کچھ یعنی بلینکٹس اور کولٹس وغیرہ جو تھیں وہ گھر میں نارمل کی یوز کی ہوتی تھی، اور کچھ جو ہیں وہ خاص رکھی جاتی تھیں کہ یہ مہمانوں یعنی نئی چیز جو ہے وہ مہمانوں کو نکال کے ان کے لیے جو ہے وہ رکھی جاتی تھی. تو یعنی کیا ہے کہ بہترین چیز جو ہے اس کے سامنے، یعنی کچھ بھی، یہ لازم نہیں ہے کہ بہت زیادہ ہو، لیکن جو کچھ اویلیبل ہے اس میں سے کوشش ہونی چاہیے کہ جو بیسٹ ہے وہ مہمان کے سامنے جو ہے وہ پیش کر دیا جائے. اور پھر کیا ہے؟ فقربہ، تو اس کو یعنی فقربہ الیہم، پھر کھانے کو انہوں نے ان کے قریب کر دیا. اب یہ چیز بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ آپ یعنی خود چیزیں لے جا کر جو ہے وہ مہمان کے سامنے رکھ دیں. ایک ہوتا ہے کہ آپ چیزیں رکھ کے مہمان سے کہیں، یعنی مہمان کو اتنی سی بھی تکلیف نہیں کہ وہ اٹھ کر جا کر جو ہے وہ کہیں سے کھانا لے، بلکہ کیا ہے کہ کھانا جو ہے اس کے سامنے ہی جو ہے وہ رکھ دیا جائے. اور یہ چیز بھی یہ دیکھیں کہ کوشش ہونی چاہیے کہ مہمان جہاں ہے اس کے یعنی اس کو اٹھ کر جو ہے چیز نہ لانی پڑے، چیز جو ہے اس کے خود ہی سامنے یعنی آپ رکھ دیں. تو اس میں یعنی بیسیکلی زیادہ آنر ہے، زیادہ عزت ہے. لیکن وہی بات ہے نا کہ جیسے اگر ہم اپنے گھروں میں دیکھیں تو ہمارے گھروں کا کوئی سیٹ اپ ایسا ہوتا ہے کہ اگر مہمان زیادہ ہیں تو یہ پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ جہاں مہمان بیٹھے ہیں وہیں ان کے سامنے جو ہے کھانا جو ہے وہ لگا دیا جائے. لیکن بہرحال یہ ایٹیکیٹس میں، مینرز میں سے ہیں کہ مہمان آئے تو کوشش ہونی چاہیے کہ اس کو اس تکلیف میں نہ ڈالا جائے کہ وہ اٹھ کر جو ہے وہ کھانے تک جائے، بلکہ کھانا جو بھی آپ نے مہمان نوازی کرنی ہے وہ کیا ہے اس کے سامنے آ جائے. اور ایک اور چیز بھی پتہ چل رہی ہے کہ جیسے مہمان جو ہیں وہ ایک سے زیادہ تھے، اور کہا جاتا ہے کہ تین فرشتے تھے جو کہ ان کے پاس آئے. تو ان کے لیے انہوں نے اب یہ جو بچڑا جو ہے یعنی بچڑے کو بھوننا، بھونا ہوا بچڑا جو ہے، اور وہاں پر کوئی فریزر وغیرہ کچھ اس طرح کی چیزیں نہیں تھی کہ آلریڈی جو ہے چیزیں یعنی اویلیبل ہیں اور فٹافٹ ان کو کر لیا جائے. ایون کہ جہاں پہ اویلیبلٹی ہو وہاں پہ بھی یعنی انسان آپ 100 بار سوچیں گے کہ ابھی تو فروزن ہے، ابھی تو یہ ہے، یعنی سلاٹر کرنا اور پھر اس کے بعد اس کو بھوننا، یعنی کتنے انہوں نے پرتکلف طریقے سے کیا. اور اس سے ان کی جنروسٹی پتہ چل رہی ہے، یعنی کوئی چھوٹی موٹی چیز بھی وہ لا کر رکھ سکتے تھے. اچھا مہمان آئے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ مہمان کیسے تھے کہ منکرون، ان کے کوئی جان پہچان کے بھی نہیں تھے. ایسا بھی نہیں تھا کہ اچھا ان کے کوئی بہت قریبی ان سے ملنے کے لیے آئے ہوں تو اس لیے ان کی وہ اتنی زیادہ تواضع کر رہے ہیں. مہمان کیسے ہیں؟ جن کو کہ وہ جانتے بھی نہیں ہیں، ان کے لیے بھی یعنی کتنا تکلف کر رہے ہیں کہ بچڑا سلاٹر کر کے اس کو بھون کے. اس سے ان کی جنروسٹی پتہ چل رہی ہے، کتنا یعنی ان کا دل جو ہے، ان کے دل کی فراخی پتہ چل رہی ہے. اور بہترین چیز انہوں نے جو ہے وہ سلیکٹ کی. اور پھر کیا ہے کہ جب وہ نہیں کھا رہے تھے تو کیا کہتے ہیں؟ الا تاکلون. اب یہ بھی ہوتا ہے کہ جب یعنی یعنی دو چیزیں نظر آتی ہیں سم ٹائمز. کیا ہوتا ہے کہ میزبان جو ہے بہت زیادہ فورس کرتا ہے مہمان کو کہ کھائیں کھائیں کھائیں. اب بیچارے کا کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، کوئی بھی بات ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے وہ کم لے رہا ہے، لیکن میزبان جو ہے وہ زبردستی اس کی پلیٹ میں ڈالی جا رہا ہے، نہیں یہ بھی کھاؤ، یہ بھی ٹرائی کرو، یہ بھی میں نے بنایا، یہ بھی چکھ کے دیکھو. اور یہ چیز بھی نہیں ہونی چاہیے. اور یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا بس رکھ دیا ہے، جتنا لے لیا ہے سو لے لیا، اب ان کی مرضی.
सामने ही तो है, ये भी नहीं होना चाहिए। यानी जरूर उसको जो है ऑफर करनी चाहिए, पूछना चाहिए, अगर लगे कि उसने कम लिया है तो जरूर उसको ऑफर करनी चाहिए कि आप और ले लें, लेकिन उसमें बहुत वो नहीं होना चाहिए कि आप अगले बंदे को जो है वो परेशान करके रख दें। तो यहाँ पर भी देखें, उन्होंने अगर नहीं लिया तो इस पर यानी उन्होंने ये भी नहीं कहा कि अच्छा देखो मैंने कितनी मेहनत से जो है वो बछड़ा ढूंढ कर लेकर आया और मैंने, मेरा इतना टाइम लग गया और आपने लिया भी नहीं, यानी जतलाना भी नहीं है। समटाइम्स क्या होता है कि मेहमान हो, अब जाहिर सी बात है मेहमानों के लिए आपको थोड़ा एडिशनल काम करना पड़ना है और थकन भी होगी, तो वो जितनी भी सारी आपको मेहनत और थकन उसके बीच में उठानी पड़ी है तो उसका जिक्र नहीं होना चाहिए मेहमान के सामने कतन भी। अच्छा मैंने ये बनाया, ये डिश थी, इसको मुझे बनाते बनाते इतना टाइम लग गया, मुझे इसको ये करना पड़ा और इतना चम्मच चलाना पड़ा, मेरी हाथ मेरे शोल्डर थक गया, बहुत मुश्किल है लेकिन मैंने बनाया। ये सारी बातें जो है ना ये नहीं होनी चाहिए। इससे क्या होता है, यानी ये सारी चीजें आप जतलाने में आ जाती हैं कि मेहमान के सामने आप ये सारी चीजें कर रहे हैं कि अच्छा जो है उसकी वजह से मेजबान को इतना सब कुछ करना पड़ा कि उसके कंधे दुख गए, वो थक गई इस तरह से। तो ये देखें कि यहाँ पर जो है यानी उनका बेहतरीन हमें जो है वो नजर आ रहा है। और फिर एक और चीज भी नजर आ रही है कि यानी खुद वो उनको सर्व कर रहे हैं, और इसमें भी है कि मेहमान को यानी खुद अपने हाथ से सर्व करना जो है, इससे इंसान यानी ये आजिजी और इनकसारी को शो करता है, आजिजी और इनकसारी को शो करता है। इसमें तजलील बिल्कुल नहीं है, आजिजी इनकसारी में और तजलील में फ़र्क है। ये जिल्लत नहीं है, ये जस्ट आजिजी और इनकसारी है, और ये शो करता है कि आपका मेहमान आपके नज़दीक जो है वो किस कदर अहम है। तो इसमें कतन भी यानी बंदे को महसूस नहीं करना चाहिए कि अच्छा मैं अगर फलां को पानी ला कर दे दूंगा या खाना डाल कर दे दूंगा या कुछ और चीज जो उसकी जरूरत की है उसको वो लाकर मैं उसकी जगह तक पहुंचा देता हूँ, तो शायद आई मीन ये कोई इस तरह का काम है कि मैं थोड़ी नीची हो जाऊंगी या लो हो जाऊंगी। ये कुछ भी नहीं है, बल्कि क्या है, ये जस्ट जो है वो हम्बलनेस को शो करता है, इनकसारी को शो करता है। और एक और चीज भी कि जैसे वो बड़ी खामोशी से गए और उन्होंने यानी काम इतना बड़ा किया कि बछड़ा स्लॉटर किया और उसको भूना और फिर लेकर आए, लेकिन सब कुछ उन्होंने खामोशी से किया। तो ये चीज भी पता चल रही है कि जब मेहमान, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेहमान आए तो इंसान इतना यानी चीजों को इधर उधर रखे करे और एक जिसे कह लें कि हंगामा सा हो जाए कि बेचारा मेहमान जो है वो परेशान ही हो जाए कि मेरे आने की वजह से बड़ी यानी अपसेट सी चीजें हो गई हैं इनके लिए, कभी इधर जा रहे हैं, कभी इधर दौड़ रहे हैं, कभी इधर भाग रहे हैं, वो चीज पकड़ रहे हैं। तो ये सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। यानी जो कुछ भी उसके लिए रेडी करना है बिल्कुल कूल एंड काम होकर तसल्ली के साथ, यानी उसको ये नहीं होना चाहिए कि उसके आने की वजह से कोई हैप्पीनेस हो रही है। ये फीलिंग्स जो है वो आगे अगले तक जो है वो नहीं जानी चाहिए। यानी अच्छे, और ये भी चीज देखें कि एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर जो मेहमान आए हैं वो इन्फॉर्म करके नहीं आए थे, वो कोई प्लान्ड नहीं थे कि अच्छा हम इस टाइम पे आ रहे हैं, ये अचानक से थे। और अचानक मेहमान जो अचानक आते हैं उनके साथ ये सारा रवैया इख्तियार करना, मैं कहती हूँ सचमुच में आला इखलाक की एक बेहतरीन मिसाल है। कि क्योंकि हमें तो यानी ये चीज़ ही बहुत भारी लगती है कि अगर कोई बिना बताए किसी यूं ही आ जाए तो हमें बहुत मुश्किल हो जाता है कि अच्छा पहले तो हम यानी इतनी खुश अखलाकी के साथ सलाम का जवाब भी देने के काबिल नहीं होते, अचानक से किसी को देखकर वैसे ही हम जो है परेशान हो जाते हैं। तो उन्होंने यानी सलाम का जवाब भी कितना ज़बरदस्त दिया और फिर कितनी ज़बरदस्त मेहमान नवाजी की, सब कुछ किया। और कतन भी उन पर ये नहीं जाहिर होना दिया कि उनका यूं अचानक से आ जाना उन पर भारी हो गया या उनकी रूटीन जो है थोड़ी मैसअप हो गई या कुछ चीजें उनकी आगे पीछे हो गई हैं। तो बहरहाल यानी बेहतरीन चीजें हमें पता चल रही हैं जो कि यानी हम ले सकते हैं और हमें लेनी चाहिए, क्योंकि ये क्या है, आला अखलाक में से हैं। और अभी हमने पढ़ा कि जो हदीस में भी हमें बात पता चलती है कि जो कोई अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अपने मेहमान की इज्जत करे। और फिर क्या था कि यानी जब उन्होंने, अब चूंकि वो तो फरिश्ते थे और उन्होंने नहीं खाया, नहीं लिया। अच्छा ये चीज भी है कि जब कोई ऑफर करे
تو بالکل ریفیوز نہیں کرنا چاہیے، کچھ چاہے تھوڑا سا انسان لینا ضرور چاہیے، تاکہ یعنی اگلے بندے کا دل نہ ٹوٹے کہ اچھا بھی میں نے اس کے لیے یہ سب کچھ بنایا اور اس نے بالکل بھی نہیں لیا نا۔ اور پھر کیا ہے، فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِیفَةً، کہ اس نے محسوس کیا، یعنی اپنے اندر خوف محسوس کیا کہ یہ شاید ان کی نیت جو ہے کچھ صحیح نہیں ہے، اسی لیے کیا ہے کہ یہ کچھ کھا نہیں رہے۔ تو اس پر فرشتوں نے اس چیز کو دیکھ لیا اور انہوں نے کیا کہا، قَالُوا لَا تَخَفْ، یعنی آپ ڈرے نہ، وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ، تو انہوں نے وبشروہ بغلام علیم، پھر انہوں نے ان کو ایک لڑکے کی جو کہ کیا تھا، دانش مند تھا، اس کی خوشخبری دی۔ اب یہ جو خوشخبری ہے یہ اسحاق علیہ السلام کے بارے میں ہے، کہ ان کو یعنی حضرت سارہ تھیں اس وقت ان کے پاس، اور یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ 100 سال کے تھے، حضرت سارہ جو ہے وہ 90 ایئرس کی تھیں جب ان کو یہاں پر جو ہے حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے، اور کیسے، بغلام علیم، یعنی ایک لڑکا ہوگا اور اس کی صفت کیا ہوگی، علیم، دانش مند ہوگا۔ فَأَقْبَلَتْ، پھر آگے آئی، امرأتہ، اس کی بیوی، پھر اس کی بیوی آگے آئی، اور کیسے آئی، فی سرۃ، چلاتی ہوئی، فسکت، پس پیٹ لیا، وجہہا، اپنا منہ۔ اب کیا تھا، یعنی یہ بات ان کے لیے جسے کہہ لیں کہ انبلیویبل تھی، کہ اس ٹائم پہ، کہ جب کہ وہ یعنی بوڑھی ہو چکی ہیں، اس ٹائم پہ ان کو یہ خوشخبری دی جا رہی ہے، تو یہ بہت ایک جسے کہہ لیں کہ شاکنگ قسم کی نیوز تھی، ایک بہت بڑا سرپرائز تھا۔ اور وہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جو ان کا ریئیکشن ہوا وہ خوشخبری سن کے، کہ کیسے، کہ جیسی انہوں نے سنا، فَأَقْبَلَ فَأَقْبَلَتْ، پھر وہ آگے آئی، امرأتہ فی سرۃ، چلاتی ہوئی، فسکت وجہہا، اور اپنے چہرے پر مارنے لگی، پیٹنے لگی، اور کیا کہنے لگی، وقالت، اس نے کہا، عجوزن، بڑھیا، عقیم، بانجھ، یعنی میں تو بڑھیا ہوں اور بانجھ ہوں، تو میرے ہاں یعنی اولاد کیسے ہو سکتی ہے۔ اور ہوتا ہے نا کہ جیسے یعنی آپ سم ٹائمز کوئی بھی ایسا کوئی سرپرائز ہو، کوئی خوشی ہو، تو اس میں انسان کیسے سم ٹائمز اپنے یعنی جسے کہہ لیں کہ اپنے تھائز پہ لوگ سم ٹائمز ایسے زور زور سے مارنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہاں پر کیا پتا چل رہا ہے کہ انہوں نے اپنے چہرے کو، ہوتا ہے نا کہ سم ٹائمز کوئی ایسی چیز ہے کہ آپ یعنی ناقابل یقین ہے، تو انسان اپنے آپ کو سمجھے چٹکی کاٹ کے یا مار کے یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ کہیں یہ میں خواب بھی میں تو نہیں دیکھ رہا، یعنی یہ حقیقت بھی ہے جو کچھ میں نے سنا ہے، کیونکہ یہ بات ان کے لیے بالکل یعنی ان ایکسپیکٹڈ تھی، کوئی اس کا دور دور تک کوئی ان کے ذہن میں نہیں تھا کہ اچھا ان کو اس ٹائم پہ، جبکہ وہ ایک بوڑھی 90 ایئرس اولڈ وومن بن چکی ہیں، بوڑھی ہو چکی ہیں، اور کبھی اس سے پہلے ان کے ہاں اولاد بھی نہیں ہوئی، اس کا مطلب کیا تھا کہ وہ ایک بانجھ خاتون تھیں، بانجھ ہونے کے ساتھ ساتھ وہ بوڑھی ہو چکی تھیں، ایسے موقع پر اس طرح کی چیز کہ آپ کی ہاں اولاد ہوگی، تو یہ ایسے ہی ہے کہ انسان اپنے آپ کو جسے کہہ لیں کہ چٹکیاں کاٹ کاٹ کے اپنے آپ کو حقیقت میں لے کے آنے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ میں سن رہا ہوں یہ واقعی میں صحیح ہے، درست ہے، میں جاگ رہا ہوں، ہوش میں بھی ہوں، حواس میں بھی ہوں۔ تو یہی حالت ان کی لگ رہی ہے کہ خوشی کے مارے جو ہے وہ یعنی ان کا ایک ریئیکشن ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو اس پر فرشتوں نے کیا کہا، قالو، انہوں نے کہا، کذالک، اسی طرح قال ربکی، فرمایا تیرے رب نے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے چاہیں، جس طرح سے چاہیں، جب چاہیں، جو چاہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان تمام چیزوں کو کرنے پر پوری پوری جو ہے وہ قدرت رکھتا ہے۔ انہ هو الحکیم العلیم، اور بے شک وہ کیا ہے، حکمت والا اور جاننے والا ہے۔ اور یہی چیز جو ہے بیسیکلی ہمیں وہاں پر سورہ ہود میں بھی پتہ چلتی ہے، آیا 72 اور 73 میں، کہ وہاں انہوں نے یہ سن کر کیا کہا تھا، قالت یا ویلتا اَأَلِدُ، یعنی انہوں نے کہا کہ ہے کہ میں یعنی میرے ہاں اولاد ہوگی، اَأَلِدُ یعنی میں بچہ جنوں گی، وَأَنَا عَجُوزٌ جبکہ میں تو بڑھیا ہوں، میں تو بوڑھی ہو چکی، وَهَذَا بَعْلِي شَيْخًا اور یہ میرے جو شوہر ہیں، بعلی شیخہ، یہ بھی بوڑھے ہو چکے ہیں، ان هذا لشیء عجیب، یعنی یہ بہت ہی عجیب، یہ بہت سٹرینج بات ہے کہ میں بچہ جنوں جبکہ میں بوڑھی ہوں اور میرا شوہر بھی بوڑھا ہو چکا ہے۔ تو اس پر انہوں نے کیا کہا فرشتوں نے، وہاں انہوں نے کیا جواب دیا تھا، قالوا اتعجبین من امر اللہ، کہ آپ جو ہے اللہ کی قدرت سے تعجب کرتی ہیں،
रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अलैकुम अहलल बैत, कि अहले बैत तुम पर अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हों। इन्नहु हमीदुम मजीद, कि बेशक अल्लाह ताला की ज़ात क्या है, तारीफ वाली और बुजुर्गवार है। तो वहां पर हमें पता चल रहा है कि किस तरह से उनको खुशखबरी दी, और ये सारी बातें कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो जो करना चाहे, जिस तरह से करना चाहे, अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारा जो है जुज़ 26 अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया, और इंशाल्लाह अब जुज़ 27 से कंटिन्यू करेंगे। फिर आगे जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं, कौला कहा उसने, फमा खतबुकुम अय्युहल मुरसलून, कि तुम्हारा मामला क्या है ए भेजे गए फरिश्तों। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यहाँ पर हमें जिसे कह लें कि अक्लमंदी भी पता चल रही है, और क्योंकि वो ये जान रहे थे कि फरिश्ते जो हैं, या और फरिश्ते भी एक फरिश्ता नहीं है, बेसिकली ये खुशखबरी जो है वो एक फरिश्ते के जरिए भी दी जा सकती थी, एक से ज्यादा फरिश्ते थे। तो उनको लगा कि कुछ मामला और भी है, ये सिर्फ खुशखबरी देने के लिए नहीं आए, और भी इसके अलावा भी कुछ और है। तो इसीलिए देखें, और ये भी चीज पता चल रही है कि अपने आप पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कंट्रोल कितना था, अपने इमोशंस पर, अपने जज्बात पर, और अपने आप को, क्योंकि खुशी में आपको पता नहीं चलता, और जब खुशी हो तो आप उसी में इतने गुम हो जाते हैं, आप उसी की तरफ इतने फोकस्ड हो जाते हैं कि बाकी सारी चीजें जो है वो इग्नोर हो जाती हैं। तो लेकिन यहाँ पर इतनी बड़ी खुशखबरी पाने के बावजूद भी उन्होंने फौरन ही क्या सवाल किया है कि ये ठीक है कि ये खुशखबरी देने आए हैं, लेकिन इसके अलावा भी कोई बात लग रही है। क़ाल क़ाल फमा खतबुकुम अय्युहल मुरसलून, कि फरिश्तों तुम्हारा मुद्दा क्या है, और क्या मामला है, तुम किस लिए जो है वो सारे भेजे गए हो। फिर उन्होंने कहा, क़ालू उन्होंने कहा, इन्ना बेशक हम उर्सिलना हम भेजे गए हैं, इला कौमिम मुजरिमीन, कि हम एक गुनाहगार कौम की तरफ भेजे गए हैं। हमारा जो काम था वो सिर्फ एक नहीं था, एक तो ये था आपको खुशखबरी देना, इसके अलावा क्या है कि अब हमने जो है वो एक कौम की तरफ जाना है जो कि क्या है, मुजरिमीन। और यहीं से पता चल रहा है कि अगर वो किसी मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं, इट मीन्स कि कोई अच्छी चीज नहीं है, कोई अच्छी बात नहीं है। और बेसिकली वो क्या है कि अजाब को लेकर आने वाले फरिश्ते हैं। लिनुर सिला, ताकि हम बरसाएं अलैहिम उन पर, हिजारतन पत्थर, मिन तीन मट्टी में से। आगे उन्होंने बता भी दिया कि हम एक मुजरिम कौम की तरफ जा रहे हैं, और उनकी तरफ हम क्या करेंगे, पत्थर जो है वो बरसाएंगे। और वो पत्थर कैसे हैं, मुसव्वमतन निशान ज़दा है, इंद रब्बिका तेरे रब के नज़दीक, लिल मुसरिफीन हद से बढ़ने वालों के लिए। मुसव्वमतन क्या है कि निशान लगे हुए हैं, और निशान से मुराद क्या कि ये पत्थर जो हैं स्पेसिफिकली मुजरिम कौम को सजा देने के लिए हैं। और या फिर ये भी है, जैसे होता है ना, ये मुसव्वमा मीन्स जैसे ब्रांडेड चीजें जो होती हैं, मार्क्ड चीजें जो होती हैं। तो या फिर दूसरे मीनिंग क्या है कि हर पत्थर जो है वो मार्क्ड है, एक स्पेसिफिक है कि वो किसको जाकर लगना है, हर मुजरिम का हर पत्थर जो है उसके लिए स्पेसिफिक है। और फिर क्या है, लिल मुसरिफीन, के जो हद से बढ़ जाने वाले हैं, जिन्होंने हदें क्रॉस कर दी। और ये जो है बेसिकली इशारा है उनकी तरफ, कौम लूत की तरफ इशारा है, कि जिन्होंने के हदें सारी जो है वो क्रॉस कर दी थी, किस तरह से जो है जो है हम जिनसी में मुलविस थे, तो उनकी तरफ जो है इन फरिश्तों को भेजा गया था सजा देने के लिए। फ़अख़रजना, तो निकाल लिया हमने, मन जो काना था, फीहा उसमें, मिनल मुमिनीन मोमनों में से, वहां पर जो मोमिन है उनको हमने निकाल लिया। फमा वजदना, बस नहीं पाया हमने, फीहा उसमें, गैरा बैतिन सिवाय एक घर के, मिनल मुस्लिमीन मुसलमानों के। कौम लूत में से जो है ये कहा जाता है कि उनकी कौम में से सिवाय बहुत चंद लोग थे, सिर्फ लूत अलैहिस्सलाम और उनकी बेटियां थीं, उनके घर वाले थे उनकी बीवी के अलावा, जो कि मोमिन थे। तो यही यहाँ पर बात बताई जा रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि उस कौम की तरफ अजाब भेजा जाएगा, लेकिन उनमें से जो मोमिन है उनको हमने निकाल लिया। और जो निकाला, तो
अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, फमा वजदना फीहा गैर बैतिम मिनल मुस्लिमीन, कि बस एक घर जो था वो मुसलमानों का था। सिर्फ एक घर ऐसा था जो कि मुसलमानों का था। अब यहाँ पर जो है ना, ईमान की और इस्लाम दोनों की बात हो रही है। पहले अल्लाह ताला ने कहा कि फ़अख़रजना मन काना फीहा मिनल मुमिनीन, तो वहां जितने मोमिन थे हमने उनको निकाल दिया। फिर आगे फरमा रहे फमा वजदना फीहा गैर बैतिम मिनल मुस्लिमीन, कि एक इसमें एक घर के सिवा यानी मुसलमानों का कोई घर नहीं था। तो यानी पता क्या चल रहा है, यानी ईमान जो कि हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ईमान जो है वो आपकी इंटरनल कंडीशन है, दिल की। यानी जो ईमान क्या होता है, इंसान के अंदर होता है, दिल में होता है। और इस्लाम जो है आउटवर्डली होता है, यानी आप ईमान कबूल करते हैं और उसको फिर जैसे कह लें कि उसका इजहार कैसे करते हैं, आउटवर्डली आपका इस्लाम कैसे शो होता है, जब आप नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं और मुख्तलिफ इबादात करते हैं, अताअत और फरमाबरदारी के काम करते हैं, तो वो क्या है, यानी बज़ाहिर आप सरेंडर करते हैं, बज़ाहिर जो है वो अपना इस्लाम जो है वो शो करते हैं। तो ईमान क्या है, अंदर का मामला है, और इस्लाम क्या है, आउटवर्डली होता है। तो यहाँ जो है यानी सिर्फ उन्हीं का था। और ये चीज़ भी हमें पता चलती है कि जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो हैं, एक तो हमने पीछे देखा कि वो उनको इतनी बड़ी खुशखबरी मिली, इसके बावजूद यानी बहुत कंपोज्ड नजर आ रहे हैं और खुशी में आपे से बाहर नहीं हुए कि बाकी हर चीज को भूल जाएं और जो है बस एक ही बात उनको याद रहे, बल्कि क्या है कि उन्होंने भांप लिया कि मामला कुछ और भी है। और फिर इसके अलावा ये नहीं पता चलती है उनकी खैर ख्वाही भी, कि जब उनको पता चला कि एक दूसरी कौम की तरफ जो है वो उनको भेजा जा रहा है, तो उनको फौरन जो है लूत अलैहिस्सलाम की जो है वो फिक्र हुई। और इसके साथ साथ जो है यानी एक चीज हमें ये भी नजर आती है कि जब उनके पास खुशखबरी आई, तो उसके बाद उन्होंने कौम लूत के बारे में थोड़ा सा यानी अल्लाह सुब्हाना ताला से बहस भी की। बहस मीन्स के यानी इल्तिजा भी की कि उन पर यानी इस तरह से अजाब जो है वो ना भेजा जाए। जैसे हमें पता चलता है सूरह हूद ही में कि वजाअत हुल बुशरा, कि जब उसके पास खुशखबरी आ गई, यानी बेटे की खुशखबरी उनको सुना दी गई, युजा दिलुना फी कौमी लूत, तो हमसे कौम लूत के बारे में बहस करने लगे। और उसकी वजह क्या थी, क्यों इब्राहिम अलैहिस्सलाम ऐसा कर रहे थे कि अपनी खुशी के बावजूद भी वो लोगों से बिल्कुल यानी वो नहीं हुए थे। कि उसकी वजह क्या थी, इन्ना इब्राहिम लहलीमुन अव्वाहुम मुनीब, कि बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है बड़े तहम्मुल वाले, नरम दिल वाले और रुजू करने वाले थे, यानी बहुत उनके दिल में नरमी थी। यही वजह थी कि सिर्फ अपनी यानी अपनी चीजों की ही उनको फिक्र नहीं थी, कि अपनी खुशी में बस खुश होते कि अच्छा मुझे तो अल्लाह ताला बेटा अता फरमा रहे हैं, तो बस अब मैं इसी में रहूं, बल्कि क्या है कि अपने साथ साथ उनको यानी दूसरों की भी फिक्र होती थी। तो फिर उनको यानी लूत अलैहिस्सलाम की भी फिक्र हुई, और उसके बारे में फिर अल्लाह ताला ने उनको क्या फरमाया कि क़ालू, यानी सूरह अनकबूत में हमें ये बात पता चलती है कि जब उनको फिक्र हुई कि वहां पर लूत अलैहिस्सलाम भी हैं, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि क़ालू नहनु अअलमु बिमन फीहा, कि हमें भी मालूम है कि जो कि वहां पर हैं, तो हमें भी मालूम है कि वहां पर लूत अलैहिस्सलाम है, तो उनको जो है हम निजात दे देंगे। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, व तरकना, और छोड़ दी हमने फीहा उसमें आयतन निशानी, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो यखाफूनल अज़ाब अल अलीम, जो दर्दनाक अजाब से डरते हैं। यानी इन इस वाक़े में जो है किन के लिए निशानी है, जो कि यानी डरने वाले लोग हैं, उन लोगों के लिए क्या है, यानी जो कि इस बात से डरते हैं कि उनको उनके गुनाहों पर पकड़ की जाएगी और उन पर जो है वो दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। तो ऐसे में क्या है, निशानियां हैं। और निशानी क्या है कि यानी आ, नसीहत और निशानी क्या है कि जब इंसान गलत काम करेगा तो उसका रिजल्ट कभी भी अच्छा नहीं निकलने वाला। जब इंसान गलत काम करेगा तो उसका रिजल्ट जो है वो अच्छा नहीं निकलेगा। जैसा कि पिछली कौमों ने जब गलत काम किए तो वो किस तरह से भयानक अंजाम को तक जो है वो पहुंचे। अब यहाँ जो है ना, जैसे कि हमने पहले भी ये चीज देखी थी कि इस सूरत में जो है वो रिस्क की जो है वो खासी बात है, यानी रिस्क के बारे में खासा बार बार जो है वो बताया जाएगा। तो यहाँ पर भी देखें कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो हैं, उनके बारे में पता चल रहा है कि किस तरह से जब उनके मेहमान आए और उन्होंने
بڑی فراخ دلی کے ساتھ جو ہے اپنے رزق میں سے جو کچھ ان کے پاس تھا وہ ان کو آفر کیا، شیئر کرنے والے تھے دوسروں کے ساتھ اور جنرosity دکھانے والے تھے۔ تو سبحان اللہ، یعنی پتہ کیا چل رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی جو کچھ ابراہیم علیہ السلام کے پاس تھا، جو وہ کر سکتے تھے، جو وہ بہترین کر سکتے تھے، انہوں نے دوسروں کے لیے کر دیا۔ یعنی اپنے مہمانوں کے لیے جو وہ کر سکتے تھے بہترین، انہوں نے کر دیا، اور وہ رزق تھا جو کہ انہوں نے اپنے مہمانوں کے ساتھ شیئر کیا۔ تو سبحان اللہ، ان ریٹرن جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی ان کو رائٹ اوے رزق عطا فرمایا، اور وہ رزق کیا تھا؟ اولاد کی صورت میں، بیٹے کی خوشخبری کی صورت میں۔ یعنی سبحان اللہ، کتنی پیاری بات پتہ چلتی ہے کہ جب انسان جو ہے اپنے رب کی خاطر یہ سب کچھ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی کس طرح سے اس کو، یعنی اس کی اس چیز کو بہترین کر کے جو ہے پلٹا دیتے ہیں۔ ابھی ہم نے پڑھا کہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اسے چاہیے کہ مہمان کی عزت کرے، اس کا اکرام کرے۔ تو یہاں پر ابراہیم علیہ السلام جو ہے مہمان کا اکرام کر رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کو کتنا بہترین اور بڑھ کر جو ہے اس کو رزق عطا فرمایا۔ اور اسی طرح یعنی جب آپ کوئی بھی چیز ہے نا، جب آپ دوسروں کے لیے کرتے ہیں تو یقین کریں کہ جب آپ دوسروں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کے لیے کرنے والا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بن جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے جو کہ آپ کے لیے کرنے والی بن جاتی ہے۔ جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے پڑھا تھا ان کے بارے میں سورہ قصص میں، کہ کس طرح سے جب وہ مدین کی طرف نکلے تھے، ان سے قبطی کا قتل ہو گیا تھا، اور ان کو لگا کہ اب فرعون کے لوگ جو ہیں ان کو اس کی سزا دیں گے، تو وہ وہاں سے نکل پڑے تھے، مدین کی طرف گئے، اور کتنی راتیں انہوں نے ٹریول کیا، اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا کیونکہ اچانک سے ان کو نکلنا پڑا تھا وہاں سے، تو کچھ بھی ان کے پاس نہیں تھا، اور بھوکے پیاسے ایک جا کے، یعنی انہوں نے دیکھا کہ ایک جگہ پہ کچھ لوگ جو اپنے جانور کو پانی پلا رہے ہیں، تو وہاں پر ایک درخت کے سائے کے نیچے بیٹھ گئے۔ تو وہاں کچھ لڑکیاں تھیں، دو لڑکیاں تھیں جو کہ یعنی لوگوں کی بھیڑ سے ذرا ہٹ کر کھڑی تھیں، اور انتظار کر رہی تھیں کہ کب ان کی باری آئے۔ تو اب خود موسیٰ علیہ السلام کی حالت دیکھیں کہ بھوکے پیاسے، تھکن سے چور، کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیا بنے گا ان کے ساتھ، کہیں سے کچھ کھانے کو بھی ملے گا کہ نہیں ملے گا۔ ایک لانگ ٹریول، اور لانگ ٹریول بھی کیسا، جو کہ انہوں نے پیروں پر کیا تھا، یعنی پیدل سفر کیا ہوا تھا۔ تو بالکل یعنی کچھ نہیں تھا ان کے پاس، ہر لحاظ سے بالکل بے بس، لاچار اور مجبور بن کر جو ہے وہ اس میں بیٹھے تھے، درخت کے سائے کے نیچے بیٹھے تھے۔ لیکن اپنی اتنی کمزوری، بے بسی اور ہر چیز ہونے کے بعد، کہ وہ خود ضرورت مند ہے، ہر چیز کی ان کو خود ضرورت ہے، ان کو آرام کی ضرورت ہے، ان کو کھانے کی ضرورت ہے، ان کو شیلٹر کی ضرورت ہے، ہر چیز کی ان کو خود ضرورت ہے۔ لیکن جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ وہ لڑکیاں جو ہیں یعنی کیونکہ مرد ہیں وہاں پر آگے، تو وہ آگے نہیں ہو پا رہی، اور تو کس طرح سے انہوں نے ان کی مدد کی، سبحان اللہ۔ تو ساتھ ہی پھر ہم نے دیکھا کہ یعنی کس طرح سے اپنی، اگر وہ انہوں نے آگے بڑھے دوسروں کی مدد کے لیے، تو اللہ تعالیٰ نے فوراً ان کے لیے مدد بھیج دی۔ جیسے وہ لڑکیاں واپس گئیں، تو ان کے باپ نے ان سے پوچھا کہ کچھ ٹائم لگ گیا، انہوں نے سارا بتایا کس طرح سے کوئی شخص تھا، اس نے ہماری مدد کی۔ تو ساتھ ہی جو ہے انہوں نے کہا کہ اچھا ان کو بلا لائیں، اور سجیشن یہ بھی آ گئی کہ ان میں سے ایک لڑکی کا نکاح جو ہے ان کے ساتھ کر دیا جائے۔ تو سبحان اللہ، یعنی ان کو ساری چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا کر دیں، ان کو گھر بھی دے دیا رہنے کو، ان کو کھانا بھی مل گیا، ان کو ان کا نکاح بھی ہو گیا، ساری چیزیں ان کی ساری سموتھلی بہترین کر دی۔ تو یہی بات ہوتی ہے کہ یعنی ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہمارے پاس جب ہوگا، جب ہم کر سکیں گے، ہمارے پاس مور دین انف ہونا چاہیے، ہم کسی کے لیے کچھ کریں گے جب ہمارے پاس ٹائم ہوگا، ہم تھکے ہوئے نہیں ہوں گے، ہم فریش فیل کر رہے ہوں گے، تو ہم کسی کے لیے کچھ کر سکتے ہیں۔ اصل کرنا کیا ہے کہ جب یعنی آپ آپ اپنے لیے خود ضرورت مند ہو، ایسے ٹائم میں نکل کر کسی دوسرے کے لیے کچھ کر دینا، یہ اصل مدد ہے جو کہ موسیٰ علیہ السلام نے وہاں پر کی تھی۔ تو سبحان اللہ، یعنی وہی بات ہے کہ جب آپ اللہ کے دیوے میں سے اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں دوسروں تک، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ضرور ریپلیس کر دیتے ہیں، وہ جگہ خالی نہیں رہتی کبھی بھی، دینے سے وہ کونا، وہ خانہ جو ہے نا وہ خالی نہیں رہتا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہاں سے جو ہے
यानी रिप्लेसमेंट जो है वो आती रहती है, आती रहती है। तो कभी भी फिक्र नहीं होनी चाहिए कि हम किसी के लिए कुछ कर देंगे तो हमारा क्या बनेगा, ये कभी भी सोच नहीं आनी चाहिए। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं, वफी मूसा, और मूसा में इस जब अरसल ना हो, भेजा हमने उसको इला फिरौना, फिरौन की तरफ, बिसुल्तानिन, मोजजात के साथ, मोजे के साथ, मुबीनिन, खुला। अब मूसा अलैहि सलाम के बारे में बताया जा रहा है कि मूसा की जो स्टोरी है, मूसा अलैहि सलाम को जो वाकया है उसमें भी निशानी है। उसमें क्या निशानी, कि उनको भेजा गया था एक मोजज़े के साथ जो कि खुल्लम खुल्ला था। लेकिन फिर क्या हुआ, फतवल्ला बिरुकनिही, तो मुंह मोड़ लिया उसने अपनी कुव्वत के साथ। किसने मुंह मोड़ लिया, यानी जो था फिरौन था, उसने यानी बड़ी अपनी कुव्वत पे उसको घमंड हुआ, गुरूर हुआ, और उसी बलबोते पर उसने जो है वो हक से जो है वो मुंह फेर लिया, यानी तकब्बुर और सरकशी करते हुए उसने जो है हक से एराज बरता। और कहने क्या लगा, वक़ाला, यानी फिरौन कहने लगा, साहिरुन, जादूगर, औ मजनून, या दीवाना, यानी ये तो मूसा अलैहिस्सलाम के हैं, या तो ये जादूगर हैं या फिर ये दीवाने हैं। अब उनको जो है ना दो बातें वो कह रहा है कि जादूगर और दीवाने। अब पीछे हमने एक चीज पढ़ी थी ये सूरह जारियात के शुरू में ही, कि मुशरिकीन मक्का का भी क्या हाल था। कुरान को झुटलाते, आप सल्लम की नबूवत को झुटलाते, आखिर की बातों को झुटलाते, और झुटलाने के लिए कभी कोई बात बनाते, कभी कुछ कहते, कभी कुछ कहते। कौलुम मुख्तलिफ, डिफरेंट डिफरेंट बातें, ये फलसफा, ये बात, ये ऐसे, ये ऐसे, किसी चीज में यानी हर चीज उनकी कॉन्ट्राडिक्टरी, एक बात करते हैं तो दूसरी के साथ वो कॉन्ट्राडिक्ट कर जाती है, मुख्तलिफ मुख्तलिफ बातें हैं। तो अब यहाँ पर भी देखें कि जब आप सही बात पर नहीं होते तो आपकी बातें आपस में कॉन्ट्राडिक्ट करती हैं। कह रहा है या तो ये जादूगर है, ये मजनून है। अब जादूगर और मजनून में जमीन आसमान का फर्क है। एक जादूगर तो जो है ना अच्छा खासा स्मार्ट इंसान होता है, अच्छा खासा चालाक इंसान होता है, क्योंकि वो जादू कर रहा होता है, अपनी अकल का भरपूर इस्तेमाल कर रहा होता है, अपनी अकल को इस्तेमाल, यानी ये जितने भी ये इल्यूजन ही कह लें, जो जादू होता है इल्यूजन होता है। हाथ की सफाई होती है, मुहारत होती है, लोगों को बेसिकली एक्चुअली लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा होता है, और बेवकूफ बनाना आसान नहीं होता। उसके लिए दिन रात वो सोचते हैं, कोई ट्रिक सोचते हैं, फिर उसको यानी प्रैक्टिस करते हैं, मेहनत करते हैं, और इस तरह से बार बार उसको करके देखा जाता है कि वो परफेक्ट हो, और लोगों को, देखने वालों को वो नजर आए जो वो दिखाना चाहते हैं, वो नजर ना आए जो एक्चुअल है, जो हकीकत है। लोगों को वो दिखाई दे जो लोगों को वो दिखाना चाहते हैं। तो इस काम के लिए उसको उनको अच्छी खासी मेहनत दरकार होती है, अच्छा खासा अपना वो दिमाग लगाते हैं। जबकि मजनून इंसान, मजनून तो दीवाना है वो तो, मजनून तो क्या ही, उसी यानी कहा ही उसको जाता है जो कि जिसका दिमाग ना हो, जिसका दिमाग सही काम ना कर रहा हो। तो ये दोनों बातें उसकी क्या हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। फिर इसके अलावा ये चीज भी देखें, यानी कौल मुख्तलिफ, एक और बात भी आ जाती है कि कह रहा है, यानी उसने क्यों कहा मूसा अलैहि सलाम को साहिर, क्यों कहा, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको मोजज़ात देकर भेजा था। यद बैदा था, असा था, मोजज़ा दिया था। तो अब उसने चूंकि लोग जो हैं वो इम्प्रेस हो रहे थे, तो उसने यानी ये मशहूर कर दिया कि लोग ये ना समझें कि अच्छा ये जो मूसा अलैहिस्सलाम दिखा रहे हैं ये कोई अनहोनी चीज है। ये तो बस जैसे जादूगर अपना ट्रिक दिखाते हैं, तमाशे दिखाते हैं, इल्यूजन दिखाते हैं, ये सब वैसे ही है, इसके अलावा कुछ नहीं है। यानी इसमें कोई ऐसी खास कुछ अलग बात नहीं है। और फिर मजनून उसने कहा मूसा अलैहिस्सलाम को। तो उसमें भी यानी सुबहान अल्लाह, इससे पता चलता है कि फिरौन जैसा मुतकब्बिर, जाबिर और काहिर किस्म का जो बादशाह था, तो उसके सामने मूसा अलैहिस्सलाम बड़े कॉन्फिडेंस के साथ उसके दरबार में जाते हैं, और बड़े मज़े से उसको कहते हैं कि बनी, मैं जो हूँ अल्लाह का रसूल हूँ, और बनी इसराइल को मेरे साथ वापस भेज दो। इमेजिन कि बनी इसराइल को फिरौन ने जो है वो बना रखा था, यानी गुलाम बना रखा था। और ऑब्वियसली किसी सूरत भी वो अपनी उस गुलाम कौम को छोड़ने के मूड में नहीं था, उनसे तो वो बहुत ज्यादा काम ले रहा था। तो यानी एक इतने बड़े बादशाह के सामने जाकर इतनी आसानी से यूं बात कह देना, जबकि ये बात कहने का नतीजा कुछ भी निकल सकता है, कि बादशाह एकदम से गुस्से में आ जाए, उसके कत्ल का हुक्म सादिर कर दे, कुछ भी हो सकता है। तो ये बात कौन कर सकता है,
تو उसे लगा कि शायद इनका दिमाग जो है ना वो दुरुस्त नहीं है, इसीलिए ये मेरे सामने जो है इस तरह की बातें कर रहे हैं कि अच्छा बनी इसराइल को जो है वो जो है वो आज़ाद कर दिया जाए। अब वो सारी चीज़ें जो कि हम बहुत डिटेल में डिफरेंट यानी उस पे जो है हम पढ़ चुके हैं कि किस तरह से जो है वो फिरौन जो है वो नहीं माना। इवेंचुअली क्या हुआ था, फ़अख़ज़नाहु, फिर पकड़ लिया हमने उसको, व जुनूदहु, और उसके लश्करों को। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसको बहुत मोहलत दी संभलने की, अपने आप की इस्लाह करने की, लेकिन क्या हुआ कि वो ना माना। और इवेंचुअली अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसकी पकड़ की, और उसकी भी और उसके लश्करों की भी। फनबद ना हो, बस फेंक दिया हमने उसको, फिल यम्मी, गहरे पानी में, वह हुआ मुलीम, वो काबिल मुलामत था। यानी उसको जो है डबो दिया गया, और वो क्या था, काबिल मुलामत था। यानी वो इस काबिल ही नहीं था कि यानी उसके काम क्या थे, कि बहुत ही मलामत ज़दा थे। और फिर ये भी इसमें मतलब आ जाता है कि यानी वो जब डूब रहे थे तो वो अपने आप ही को कोस रहे थे। उनके लिए यानी वो कौम ऐसी नहीं थी कि जब वो डूबी तो लोगों को अफसोस हो, यानी उनके काम ऐसे थे, उनके करतूत ऐसे थे कि वो काबिले मलामत थे। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, वफी आदिन, और आद में, इद जब, अरसलना भेजी हमने, अलैहिम उन पर, अर्रीहा हवा, अल अकीम नामुबारक, कि जब जो है कौम आद की तरफ जो है क्या भेजा गया था, एक हवा भेजी गई थी जो कि कैसी थी, अल अकीम नामुबारक। अकीम यानी कैसी सी हवा कि जो कि अजाब लेकर आए, यानी तेज हवा जो कि अजाब लेकर आए। क्योंकि हवाएं जो है ना, जब ज्यादा हवाओं की बात होती है तो उसमें क्या होता है कि वो हवाएं कौन सी होती हैं, जो कि खुशखबरी लेकर आती हैं, यानी बारिश की खुशखबरी होती है। लेकिन इनके लिए क्या था, कि अकीम की बात है। और ये हवा कैसी थी, मा तदरु मिन शैइन अतत अलई, जिस चीज पर से गुजरती थी उसका कुछ नहीं छोड़ती थी। ये हवा ऐसी थी कि जहां से गुजरती वहां से उस चीज को यानी तहस नहस करके रख देती थी। इल्ला जअलतहु कर्रमीम, के जैसे कि रेजा रेजा, चूरा चूरा किसी चीज को कर दिया जाए। रमीम क्या होता है, यानी बिल्कुल मलिया मेट कर देना, बिल्कुल उस चीज का, यानी कोई जिसे कहते हैं ना कि जैसे रमीम का लफ्ज जो है ना, जैसे जो बोसीदा हड्डियां होती हैं, या फिर ये कि जो सूखे पत्ते होते हैं, यानी जो टूट चुके होते हैं, वो यानी किस तरह से उनका डिसइंटीग्रेटेड, यानी बिल्कुल चूरा चूरा कर देना। तो किस तरह की यानी हवा थी जो कि जब उनको उन पर चलती तो उनको तहस नहस करती हुई जो वो चली जाती थी। वफी समूदा, और समूद में, इज जब कील लहुम, कहा गया उनके उनसे, तमत्ताऊ, तुम फायदा उठा लो, हत्ता हीन, एक वक्त तक। यानी क्या था कि उसके बाद कौम समूद की, पहले कौम आद की बात है, अब क्या है, कौम समूद की बात है कि जब उनसे कहा गया कि बस ये 3 दिन है, यानी हत्ता हीन क्या, यानी 3 दिन की मोहलत है, फायदा उठा लो, इसके बाद तुम पर जो है वो अजाब आ जाएगा। क्योंकि उन्होंने भी मुआवजा तलब किया था, और उनकी फरमाइश पर जो है उनको मुआवजा दिखाया गया था, और फिर भी वो नहीं माने। यानी ऊंटनी जो है वो हामला ऊंटनी उनको दिखाई गई थी, लेकिन वो फिर भी नहीं माने थे। तो फिर क्या था कि उन पर जो है वो अजाब आ गया। फ़अतौ अन अमरी रब्बिहिम, कि उन्होंने सरकशी की थी अपने रब के हुक्म से। और सरकशी क्या थी, कि कहा गया था कि ये ऊंटनी जो है, यानी एक दिन उसके पीने की बारी, और एक दिन जो है कौमे समूद के पीने की बारी होगी। और उनको क्या लगता था कि ये ऊंटनी जो है हमारा सारा पानी पी जाती है, और इवेंचुअली उन्होंने उसकी पूंछें काट दी, उसको कत्ल कर दिया। फ़अतौ अन अमरी रब्बिहिम, उनसे कहा गया था कि इस ऊंटनी को हाथ नहीं लगाना, इसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाना, इसको खाने पीने दो, जहां से ये खाती पीती है इसको खाने दो। लेकिन उन्होंने क्या किया, फ़अतौ अन अमरी रब्बिहिम, फिर क्या हुआ, फ़अख़ज़तहुमुस्साइक़तु, बस पकड़ लिया उनको कड़क ने, वहुम यंजुरून, और वो देख रहे थे। यानी सामने उनके अजाब आया और वो कुछ नहीं कर सके। फमस्तताऊ, बस वो नहीं ताकत रखते थे, मिन क़ियामिन, उठने की, व माँ, और ना, कानू, वो थे, मुनतसिरीन, मुकाबला करने वाले। यानी जब अल्लाह सुब्हाना तआला का अजाब आया, अल्लाह ताला की पकड़ आई, तो फिर उनकी हालत कैसे थी, कि ना तो वो यानी अपना बचाव करने के काबिल थे, ना अपना डिफेंड, यानी किसी भी सूरत अपना दिफा नहीं कर सकते थे, डिफेंड नहीं कर सकते थे, और ये कि मुकाबला भी नहीं कर सकते थे। नहीं नहीं, मुकाबला भी नहीं कर सकते थे, और ये कि बदला भी नहीं ले, यानी दो चीजें हैं, ना तो वो मुकाबला कर पाए और ना ही बदला ले पाए।
एक होता है ना कि आप यानी कुछ आप पर हमला कर रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, तो आप अपना बचाव करते हैं, और फिर उसके बाद उसने जो आपको नुकसान दिया, आप उल्टा पलट कर जो है, एक होता है यानी से डिफेंड करना, उल्टा पलट कर जो है बदला भी लेते हैं। इनमें से कुछ भी नहीं कर पाए, ना वो अपने आप बचाव कर पाए, और ना ही जो है वो कोई बदला ले सके। व कौम नूहिन, और कौम नूह, मिन कबलु, इससे पहले, यानी इनकी भी, यानी कौम नूह का भी यही अंजाम था। इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, यानी ये क्या थे, ये कौम कैसी थी, फासिकीन थी, यानी बिल्कुल जो है हदों से, उन्होंने हदों से निकले हुए लोग थे। फासिक कौन होता है, जो कि यानी इंतहाई दर्जे का नाफरमान होता है, हदों को क्रॉस करने वाला। वस्समा, और आसमान, बनैनाहा, बनाया हमने उसको, बिअयदिन, कुव्वत से, व इन्ना, और बेशक हम, लमूसिऊन, अलबत्ता मकदूर वाले हैं, यानी कुदरत वाले हैं। वल अर्दा, और जमीन, फरशनाहा, बिछाया हमने इसको, फनिअमल माहिदून, तो हम कितने ही अच्छे बिछाने वाले हैं। अब यहाँ पर जो है हम देख रहे हैं कि पैगंबरों का कुछ हमें बिल्कुल मुख्तसर से वाकयात जो हैं वो बताए गए। अब उसके बाद जो है आसमान और जमीन, फिर इसकी बात की जा रही है। और यकीन करेंगे, मैं कहती हूँ कि इतने ये खूबसूरत दलाइल होते हैं, एक बात की जाती है और साथ ही निगाह जो है ना, क्योंकि इंसान का दिमाग उन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो साथ ही अल्लाह सुब्हाना ताला अपनी कुदरत और अजमत की निशानियां जो है ना, उनकी तरफ तवज्जो दिला लेते हैं कि हाउ कम, कि तुम इन बातों को कैसे नहीं मान सकते, जबकि नजर तो दौड़ाओ। वस्समा बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, कि हमने ही इस आसमान को इतनी कुव्वत के साथ बनाया, और हम क्या हैं, हम यानी क्या है, मकदूर, यानी मूसिऊन, यानी वुसत से भी है, किसको वसी करने वाले, या फिर ये कि मकदूर मीन, यानी इस पर पूरी पूरी जो है वो कुदरत रखते हैं। और ये भी देखें कि किस तरह से अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो है यानी आसमान को बनाया, और इसमें वुसत, और ये भी चीज़ हमें पता चलती है कि किस तरह से चीज़ें, यानी यूनिवर्स जो है वो एक्सपैंड हो रही है, चीज़ें एक्सपैंड हो रही हैं। और यानी इसकी, यानी जो वुसत है सुबहान अल्लाह के, बियॉन्ड इमेजिनेशन है, कि आप, यानी इंसान को लगता है कि इंसान को एक हद तक कायनात का कुछ पता चलता है, उसे लगता है कि शायद इससे आगे कुछ नहीं, फिर थोड़ा सा और आगे जाता है, उसे लगता है कि अच्छा ये हद है। लेकिन सुबहान अल्लाह, यानी इसकी वसत है कि इंसान उसको कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकता। और फिर क्या है कि अगर हम वैसे भी देखें कि यानी वुसत भी हमें किस तरह से नजर आती है, यानी चीजें, इंसान है, थोड़े से इंसान थे इस दुनिया पे, देखें तो कैसे पॉपुलेशन बढ़ती जा रही, बढ़ती जा रही है। रिस्क जो है इंसान का, वो यानी जमीन जो है उगाई जा रही है, उगाई जा रही है, ज्यादा उगाई जा रही है, हर चीज आपको, यानी उसमें वुसत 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 नजर आ रही है। और फिर क्या है, वल अर्द फरशनाहा फनिअमल माहिदून, कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने जमीन को जो है वो यानी बिछा दिया। फर्श, फर्श होता है, यानी जैसे फर्श हम कहते हैं ना उर्दू में भी, कि ये फर्श नीचे लगा दो, इस तरह से। यानी इसका मतलब क्या होता है, जैसे हम ये चादर वगैरह बिछाते हैं ना, बेड पे चादर बिछाना, तो वो चादर कैसे बिछाई जाती है, यानी सोने के लिए जब आप चादर बिछाते हैं तो वो कैसे बिछाते हैं, बस यूं ही ऐसे ही फेंक देते हैं, नहीं, उसको बाकायदा अच्छे से, यानी बिछाने का मतलब है कि उसको प्रॉपरली बिछाया जाता है, उसको सीधा किया जाता है, उसके बल शल सारे खत्म किए जाते हैं। और वो जो चादर को बिछाना है, वो भी, यानी चादर बंद होती है, जब उसको खोलते हैं तो वो उसकी वुसत नजर आती है, स्पेशियसनेस नजर आती है, उसको आप खोलते हैं, खोलने की तरफ लेकर जाते हैं। और माहिदून जो है, यानी महद से है, महद किसको कहते हैं, ये जो क्रेडल होती है, बच्चे का पंघूड़ा होता है, तो वो भी कैसी होती है, यानी उसको भी फुली कंफर्टेबल बनाया जाता है, ऐसा बनाया जाता है कि बच्चा आराम से जो है उसमें रेस्ट कर सके, आराम से रह सके, उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई तकलीफ ना हो, हर लिहाज से उसका ख्याल रखा जाता है जब उसको बनाया जाता है, उसकी जब अंदर उसके, यानी उसकी शीट्स वगैरह बिछाई जाती हैं, मैट्रेस वगैरह रखा जाता है, हर लिहाज में उसको यानी परफेक्ट बनाया जाता है, ताकि वो बच्चे को किसी भी किस्म का कोई इसमें प्रॉब्लम ना हो। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने इस जमीन को हमारे लिए ऐसा ही बनाया। व मिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैनी, और हर चीज को अल्लाह सुब्हाना ताला ने जोड़ों की सूरत में बनाया। लअल्लकुम तदक्करून, ताकि तुम नसीहत पकड़ो। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हर चीज को जोड़ों में बनाया। अगर हम देखें, यानी नर और मादा की सूरत में भी जोड़े नजर आते हैं। फिर इसी तरह यानी चीजें होती हैं पेयर में होती हैं, जैसे कि
शूज हैं वो पेयर में होंगे, सॉक्स हैं तो वो पेयर में होंगे, ग्लव्स हैं तो पेयर में होंगे। और यानी एक चीज दूसरे के बगैर, अब जूता है अगर पेयर में है, जोड़ा है, अगर उसका एक ना हो तो दूसरा बेकार है। और फिर इसके अलावा वैसे भी चीजें यानी हमें पेयर में नजर आती हैं, जैसे आसमान जमीन, रात दिन, सूरज चांद, और जमीन और समंदर, खुश्की और यानी रोशनी और तारीकी, ईमान और कुफर है, जिंदगी और मौत है, खुशबख्ती और बदबख्ती है, जन्नत जहन्नम। तो यानी हैवानात में, नबातात में भी हमें यानी नर और मादा जोड़े पता चलते हैं। और नहीं, हर चीज जोड़ों में है अल्लाह। और ये कितनी प्यारी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाई है कि हमने हर चीज को जोड़ों में पैदा किया, हर चीज का जोड़ा है। और ये बात क्यों है? लअल्लकुम तदक्करून, इसमें नसीहत है। अब अगर इंसान सोचे कि भी अच्छा हर चीज जोड़े में है तो इसमें मेरे लिए क्या नसीहत है, मैं इससे क्या सबक हासिल करूं? तो बात क्या पता चल रही है? यानी हर चीज जोड़े में है, लेकिन अल्लाह ताला की जात एक है। और इसमें एक और बात भी हमें पता चलती है कि इंसान इस बात पर गौर करे कि जब हर चीज का जोड़ा है, हर चीज, इलेक्ट्रॉन है तो प्रोटॉन्स हैं, यानी हर तरफ आपको ये इस तरह से नजर आएगा, तो इंसान को इस बात पर गौर करना चाहिए कि अगर हर चीज पेयर में है तो इस दुनिया की जिंदगी का पेयर किधर है? एक ये जिंदगी है तो इसका कोई दूसरा जोड़ा भी है, इसका दूसरा पेयर भी है, वो क्या है? दुनिया का जोड़ा कहाँ है? इस बात पर वो गौर करें। नहीं, बेसिकली जो लोग आखिरत का इनकार करते हैं वो कहते हैं कि बस ये दुनिया ही की जिंदगी है, जबकि हर चीज तो जोड़े में है। हर चीज तो जोड़े में, तो दुनिया का जोड़ा कहाँ है? इस दुनिया की जिंदगी का दूसरा पेयर किधर है? वो आखिरत है। इस बात से नसीहत पकड़े कि ये दुनिया की जिंदगी अकेली नहीं हो सकती, हर चीज जोड़े में है। तो इसकी दूसरी जिंदगी क्या है? आखिरत की जिंदगी है। और उसके लिए क्या है? इंसान तैयारी करे। कैसे तैयारी करे? फफिर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़े, अल्लाह की तरफ भागे। यानी जब इंसान इन तमाम बातों पर गौर कर लेता है, आसमान पर, जमीन में जो फैलाई हुई चीजें हैं, उन चीजों पर गौर करता है, और उसमें से एक बात, इस बात पर गौर करता है कि अल्लाह ताला ने चीजें जोड़े में बनाई हैं, इस दुनिया की जिंदगी का जोड़ा कहाँ है? इस बात से जब वो नसीहत पकड़ लेता है, फफिर्रू इलल्लाह, फिर वो अल्लाह अपने अल्लाह की तरफ भागे, फिर वो अपने रब की तरफ भागे। और रब की तरफ कैसे भागे? कि यानी अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे, यानी उसकी इबादत और बंदगी की तरफ जो है वो दौड़ लगा दे, नेकियों में आगे बढ़ जाए। और फिर फिरार, जैसे हम कहते हैं ना, फिरार इख्तियार करना। फिरार क्या होता है कि आप एक जगह से यानी किसी नुकसान वाली चीज से जो है वो अपना मुंह मोड़ते हैं, और किस तरफ को जाते हैं? जहां आपको नजर आता है कि इधर को प्रोटेक्शन है, यानी नुकसान से बचकर उसकी तरफ से मुंह फेर कर दूसरी तरफ फिरार जा यानी इख्तियार करते हैं। और दूसरी तरफ क्या होती है? जो कि आपके लिए प्रोटेक्टिंग होती है, आपको लगता है कि ये शेल्टर है। और तो फिर क्या, यानी बेसिकली यहाँ पर कहा जा रहा है कि इंसान को बनाया इसलिए गया कि वो अल्लाह की तरफ जाए, अल्लाह की तरफ भागे, अल्लाह की तरफ रुजू करे। और ये एक ऐसी चीज है कि यानी असल जो है इंसान का यही है, असल इंसान का यही है कि जब इंसान इस गौर करता है तो उसे हकीकत क्या पता चलती है कि उसका जो मेन पर्पस है वो क्या है? अल्लाह की तरफ जाना। दैट्स इट, यही वो चीज है। और यकीन करें, यानी फफिर्रु यानी भागो अल्लाह की तरफ। तो इंसान, उसकी जो हकीकत है ना वो यही है। उसे बनाया इस तर्ज पे गया है कि उसको ये काम करना है। और जो इंसान इस काम को कर लेता है ना, वो इत्मीनान में आ जाता है। जो अपनी जिंदगी में किस तरफ भागता है? अल्लाह की तरफ भागता है, अल्लाह की रजा को पाने के लिए भाग दौड़ होती है। तो वो तो इंसान क्या है? वो इत्मीनान से भर जाता है, उसके दिल में जो है कंटेंटमेंट आ जाती है, सेटिस्फाइड होता है, उसके दिल में इत्मीनान होता है। और जब इंसान अल्लाह को छोड़कर और चीजों के पीछे भागता है, तो यकीन करें वो अपना सुकून और इत्मीनान खो बैठता है। उसे कभी भी सुकून नहीं मिलता, यानी उसके दिल में कंटेंट में, उसके दिल में कनात नहीं आती, इत्मीनान नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि वो जिन चीजों के पीछे अपने आप को कपा रहा है, जिन चीजों के पीछे भाग में लगा हुआ है, एक दौड़ में लगा हुआ है, वो चीजें, यानी उसका मकसद नहीं था वो।
وہ غلط چیزوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور جب انسان اپنے رب کی طرف بھاگتا ہے تو وہ پرسکون ہو جاتا ہے، اس سے اس میں جو ہے اطمینان آ جاتا ہے۔ اور یہی چیز جیسے ایک ہمیں حدیث میں بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کہ حدیث قدسی ہے کہ اے ابن آدم، اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لے، میں تیرے سینے کو بے نیازی سے بھر دوں گا اور تیرا فقر دور کر دوں گا، اور اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو میں تیرا سینہ مشاغل سے بھر دوں گا، یعنی فل بزینس، فل بزنس، ایک مسئلے سے نکلتے دوسرے میں، دوسرے سے نکلو تیسرے میں، یعنی آکوپائیڈ نظر آئے گی، اور تیرا فقر بھی دور نہیں کروں گا۔ اور فقر دور کرنا یعنی یہ نہیں ہے کہ بظاہر یعنی وہ فقیر بن جائے گا، سم ٹائمز کیا ہوتا ہے یعنی فقر کیسا کہ انسان کے پاس بہت ہو کر بھی اسے لگے کہ یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ ہونا چاہیے تھا، وہ ہونا چاہیے تھا، ہزار چیزیں ہوں لیکن دماغ اس کا کس طرف چل رہا ہے، او یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، یہ بھی ہوتا، وہ بھی ہوتا، تو ایسا انسان کیا ہے؟ فقیر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، یعنی اگر انسان جو ہے، یعنی بات کیا ہے کہ اے ابن آدم، اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لے، میں تیرے سینے کو بے نیاز کر دوں گا، تیرا فقر دور کر دوں گا، یعنی انسان کے سارے پرابلمز جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ، اس کے سینے میں کیا ہے؟ کنات جو ہے، اطمینان جو ہے بھر دیتے ہیں۔ اور اگر انسان ایسا نہیں کرتا، اللہ سے بھاگ کر اور چیزوں کے پیچھے بھاگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، میں تیرا سینہ مشاغل سے بھر دوں گا اور تیرا فقر بھی دور نہیں کروں گا۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک میں تمہارے لیے اس کی طرف سے خبردار کرنے والا ہوں۔ یعنی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ میں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہوں؟ تمہیں خبردار کرنے والا ہوں۔ ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، کہ تم اللہ کے ساتھ اوروں کو معبود نہ بناؤ۔ انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک میں اللہ کی طرف سے کیا ہوں؟ خبردار کرنے والا ہوں، کھلم کھلا خبردار کرنے والا ہوں۔ کذالک، اسی طرح، ما ات الذین من قبلہم، کہ نہیں آیا ان سے پہلے لوگوں کے پاس، من رسول، کوئی رسول، یعنی ان سے پہلے، یعنی مشرکین مکہ سے پہلے جتنے بھی لوگ گزرے ان کے پاس جب بھی کوئی رسول آیا، الا قالو، ایک ہی بات ہوتی تھی ان کی، وہ کیا کہتے تھے؟ ساحرون او مجنون، کہ یہ یا تو ساحر ہے یعنی یا جادوگر ہے۔ یعنی پچھلی قومیں بھی جتنی گزر چکی، وہ جب بھی ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول آتا تو وہ ہمیشہ رسول کو اسی قسم کے ٹائٹل دیتے ہیں کہ یہ تو ساحر ہے، یہ مجنون ہے۔ جیسے کہ ابھی ہم نے پڑھا، فرعون نے بھی موسیٰ علیہ السلام کو یہی کہا، اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی یہی پڑھتے ہیں کہ ان کی قوم بھی ان کو کیا کہتی تھی کہ یہ تو یا ساحر ہے یا مجنون ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کوئی نئی بات نہیں ہے، جتنے پرانی قومیں گزریں جب بھی ان کے پاس رسول آیا، ہر قوم نے اپنی رسول کو یہی ٹائٹل دیا۔ اور یہ بات ایسے لگتی ہے اتواصوا بھی، کیا انہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کر کے گئے ہیں؟ حالانکہ یہ قومیں جو ہیں ٹائم کے حساب سے ان میں فرق ہے، ایک دوسرے کے بعد آنے والی ہیں، لیکن لگتا ایسے ہے کہ جانے والی قوم اپنے پچھلے آنے والی قوم کو اتواصوا، وصیت سے ہے، وصیت کرنا۔ اور وصیت کیا ہوتی ہے کہ بڑی خاص بات ہوتی ہے جس کو آپ ایمفیسس کے ساتھ کہتے ہیں کہ اگلا بندہ اس چیز کو کر جائے، یعنی لازم ہوتا ہے کہ بڑی اہم بات ہوتی ہے اور اگلا بندہ بھی اس چیز کو بڑی اس سے لیتا ہے کہ ہاں اس نے وصیت کیا، مجھے ایسا وقت ایسا لازم کرنا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تو اتواصوا بھی، جیسے یہ ایک دوسرے کو اسی بات کی وصیت کر کے گئے ہیں کہ جب بھی تمہارے پاس پیغمبر آئے تو اس کو تم نے کیا کہنا ہے؟ ساحر کہنا ہے یا مجنون کہنا ہے؟ یعنی ایسے لگتا ہے کہ جیسے انہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کی ہے۔ اصل بات کیا ہے؟ وصیت تو ظاہر نہیں کر سکتے تھے، ان میں ٹائم ڈیفرنس تھا۔ بل ہم قوم طاغون، کہ بلکہ کیا ہے؟ یہ سرکش لوگ ہیں۔ اصل بات کیا ہے کہ جتنی قومیں گزری، ان کی سوچ، ان کے رویے ایک جیسے تھے، اسی وجہ سے ان کے عمل بھی وہی تھے، ان کی باتیں بھی وہی تھی۔ جب سوچ سیم ہو تو بے شک وہ آپ کسی بھی زمانے سے تعلق رکھتے ہو، جب آپ کی سوچ سیم ہوگی تو آپ کی باتیں جو ہیں وہ بھی سیم ہو جائیں گی۔ تو یہی حال ان کا تھا کہ ان کی جو اندر جو شر تھا، جو سرکشی تھی، وہ ان میں کامن تھی، اور اسی سرکشی کی بنا پر ان کی باتیں بھی جو ہیں وہ کامن تھیں۔ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اب کیا کہا جا رہا ہے کہ آپ ان سے جو ہے وہ منہ پھیر لیں، اور آپ پر کوئی یعنی الزام نہیں ہے، مینس کہ آپ اپنا کام جو ہے
یعنی ان سے اعراض برتنا کیا، یعنی یہ جو کچھ بھی آپ کے بارے میں کہتے ہیں جسٹ اگنور اٹ، ان تمام باتوں کو اگنور کر دیں اور اپنے کام کو کرتے جائیں، اپنے کام کو کرتے جائیں۔ اور پھر کیا ہے کہ اگر یہ بات نہیں بھی مانتے تو اس میں آپ پر کوئی الزام نہیں ہے کہ ناؤز باللہ آپ کی طرف سے کوئی کمی رہ گئی ہے، آپ صحیح سے پیغام نہیں پہنچا رہے تو شاید اس لیے ان کو بات نہیں سمجھ لگ رہی، اس لیے اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں، نہیں۔ فما انت بملوم، آپ پر کوئی ملامت نہیں، آپ پر کوئی الزام نہیں۔ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحت کیجئے، بے شک نصیحت جو ہے وہ مومنوں کو نفع دیتی ہے، یعنی بیسیکلی جو مان جانے والا انسان ہوتا ہے، جب اس کو نصیحت کی جاتی ہے تو وہ اس کو فائدہ دیتی ہے، اور جو ڈھیٹ اور ضدی ہوتا ہے اس کو نصیحت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور نہیں میں نے پیدا کی انسان اور جن مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے جو ہے وہ بنایا۔ اب یہ چیز جو ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے بنایا، تو یہ بات یعنی پتہ کیا چل رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، تو یہ عبادت کیا ہے؟ ہمارے اپنے نفع کے لیے، ہمارے اپنے فائدے کے لیے۔ ما ارید منہم من رزق، کہ میں ان سے کوئی رزق کا مطالبہ نہیں کرتا۔ وما ارید ان یطعمون، اور نہ ہی میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کھلائیں، کیونکہ لیعبدون عبد سے ہے نا، عبد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی غلام۔ اب اگر دیکھا جائے کہ جب لوگ لوگوں کو ہائر کرتے ہیں، آپ کہہ لیں سرونٹس کہہ لیں سلیوز کہہ لیں، تو وہ لوگوں کو لیتے ہیں ہائر کرتے ہیں تو بیسیکلی لوگ ان کے لیے کام کرتے ہیں، اور جو ماسٹر ہوتا ہے، جو بادشاہ ہوتا ہے، وہ اپنے جو مملوک ہوتی ہے اس کا وہ محتاج ہوتا ہے۔ لوگ اگر اس کے لیے کام نہیں کریں گے، یعنی ایک فیکٹری ہے نا، فیکٹری اونر ہے، وہ کہنے کو وہ اونر ہے، لیکن اگر اس کے فیکٹری ورکرز کام کرنا چھوڑ دیں تو اونر تو بےچارا بے بس ہو کے رہ جائے گا۔ تو بیسیکلی وہ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں لوگ، جو دنیا کے بادشاہ، دنیا کے اونر، دنیا کے مالک، یہ یعنی شو کرتے ہیں کہ ہم مالک ہیں، ایکچولی وہ کہاں سے مالک ہوتے ہیں؟ وہ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں، وہ ان کے محتاج ہوتے ہیں جو ان کے نیچے کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ کام نہ کریں تو ان کا کام رک جائے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا کہ وہ میری یعنی میرے حکم کے مطابق جو ہے زندگی گزاریں، تو یہ کام جو ہے مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ما ارید منہم من رزق، یعنی میں ان سے کوئی رزق کا مطالبہ نہیں کرتا کہ اچھا، یعنی میں نے ان کو اپنی فرمانبرداری کے لیے پیدا کیا ہے، اور یہ نہیں ہے کہ میں نے ان سے کہا ہو کہ تم لوگ جو ہے دنیا کما کما کے ڈھیر لگاؤ اور مجھے تم سے یعنی دنیا چاہیے، نہیں، بلکہ کیا ہے؟ عبادت کے لیے، فرما برداری کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سے کسی رزق کا مطالبہ نہیں کرتا، ہمیں ان ریٹرن اللہ تعالیٰ کو کچھ دینا نہیں ہے، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کو کچھ ہم سے یعنی مطلوب ہے۔ اور ہے کیا کہ ہمیں جو کچھ بتایا گیا وہ اصل میں ہماری اپنی ذات کے لیے، ہمارے اپنے فائدے کے لیے۔ اور پھر کیا ہے؟ ان اللہ هو الرزاق، بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو کہ رزق دینے والا ہے، ذو القوتی، قوت والا، المتین، اور مضبوط ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تین صفات ہیں کہ رزاق ہے، ذو القوہ ہے، اور المتین ہے۔ اب انسان جو ہے، پیچھے بات ہوئی نا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمانبرداری کے لیے پیدا کیا، عبادت کے لیے پیدا کیا، تو بیسیکلی ہے کیا کہ جب انسان نیکی کی طرف آتا ہے، فرمانبرداری کی طرف آتا ہے، تو اسے بہت سارے خدشات ہوتے ہیں، بہت سارے خوف ہوتے ہیں۔ میں نے یہ حکم مانا تو میری دنیا کی یہ چیز نہ کم ہو جائے، ایسے نہ ہو جائے، عزت نہ کم ہو جائے، رزق نہ کم ہو جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اس کی فرمانبرداری کے راستے میں کبھی بھی انسان کو اس بات کا وہم، اس بات کا ڈر نہیں ہونا چاہیے کہ اگر میں نے اللہ کی بات مانی تو میری اس چیز میں نہ کمی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے؟ رزق دینے والی ہے، قوت والی ہے، مضبوط ہے۔ فَإِنَّ لِلَّذِينَ، پس بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلموا، ظلم کیا، ذنوبن، حصہ ہے، مثلا جیسے، ذنوبی حصہ، اصحابہم، ان کے ساتھیوں کا، فلا یستعجلون، بس وہ نہ جلدی مجھ سے طلب کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جن لوگوں نے بھی ظلم کیا تو ان کا عذاب میں سے ایک حصہ ہے، یعنی ایک نصیب ہے، ایک پورشن ہے، ایک حصہ ہے جو کہ ان کا ہے۔ اور کیا ہے؟ کیسا ہوگا؟
मिथला ज़नूबि अस्हाबिहिम, जैसा कि इनके साथियों की का हिस्सा था। यानी बेसिकली बात क्या है कि मुशरिकीन मक्का जो हैं वो कहते थे कि अजाब जो आना है वो हम पर आ जाए, जो हमें मिलना है वो मिल जाए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि यानी ये फिक्र ना करें, जिन जिन लोगों ने जुल्म किया, जिन जिन लोगों ने गलत काम किए, तो उनका जो अजाब का पोर्शन, जो हिस्सा है, वो लाजिम उनको मिलकर रहेगा। बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही जैसा कि पहले लोगों ने जो जुल्म किया और उनको उनका हिस्सा मिला, जैसे पहलों को उनका हिस्सा उनको दिया गया, यानी अजाब की सूरत में, एग्जैक्टली इसी तरह मुशरिकीन मक्का भी इस बात की फिक्र ना करें कि हम पर अजाब क्यों नहीं आ रहा। जो जो जुल्म करेगा उसको उसके अजाब का हिस्सा जो है वो लाजिम मिलकर रहेगा। और फिर क्या है, यानी इस मामले में वो जल्दी ना करें, हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है, ये बात इन तक पहुंचेगी। फवैलुल लिल्लज़ीन कफरू, बस खराबी है उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया। मी यौमिहिमुल्लज़ी युआदून, उनके उस दिन से जो वो वादा किए जाते हैं। यानी बेसिकली क्या है कि कौन सा दिन जिसका कि उनको वादा किया जाता है, यानी हिसाब किताब का दिन, यौम आखिरत का दिन। तो वो दिन क्या होगा? उनकी तबाही और बर्बादी का दिन होगा। उस दिन उनके लिए क्या है? यानी खराबी होगी। क्यों खराबी होगी? क्योंकि दुनिया में उन्होंने रब की जो है वो बात को नहीं माना। तो अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हमारी जो है वो कंप्लीट हो गई। यानी बेसिकली जो है बहुत ही मुख्तसर सी सूरत है, लेकिन सुबहान अल्लाह, हर चीज़ जिसे कहते हैं कि हर लिहाज से रिमाइंडर्स जो हैं, हर लिहाज से नसीहत जो है वो इसमें डाल दी गई, और बड़े ही खूबसूरत से अंदाज में कि किस तरह से बात शुरू की गई, और फिर बीच में दोनों ग्रोह जो हैं, मानने वाले ना मानने वाले, उनका बताया गया। फिर कुछ पैगंबर और उनकी कौमों का जिक्र किया गया, और आखिर में जो है फिर एक काम बता दिया गया कि यानी वक्त से कुछ फर्क नहीं पड़ता कि कौन से लोग किस जमाने में आए, चाहे इंसान जिस जमाने में भी आ जाए, अगर उसकी सोच वही है तो उसके काम भी वही होंगे जो कि आज से 1000 साल पहले के लोग कर गए। तो बेसिकली यानी क्या है कि नसीहत कौन पकड़ता है? जो कि मान जाने वाला होता है, और जो नहीं मानने वाला होता उसको नसीहत भी फायदा नहीं देती। और यही रूल जो है वो ऑल द टाइम अप्लाई होता है, डजेंट मैटर कि एक इंसान किस जमाने में किस टाइम में पैदा हो रहा है। और सबसे बड़ी बात ये कि यानी अल्लाह ताला की ज़ात क्या है, कि उस पर इंसान को भरोसा रखना चाहिए, उसकी ज़ात को पहचानना चाहिए। और जब इंसान अपने रब की ज़ात को पहचान लेता है, जान जाता है, तो फिर जो है कोई भी खौफ, कोई भी खदशा जो है उसको अपने रब की फर्माबरदारी से जो है वो हायल नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह लेसन हमारा कंप्लीट हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो माशाल्लाह से नेक्स्ट सैटरडे से जो है रमज़ान भी शुरू हो रहा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें जो है रमज़ान तक पहुंचाए, और खूब खूब अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस चीज़ की तौफीक दे कि हम बेहतरीन तरीके से इस वक्त का, इस महीने का फ़ायदा उठाएं, खूब खूब बरकतें समेटें, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हम इस काबिल फरमाए कि हम जो हमारा रमज़ान पिछली दफ़ा गुजरा और हमने अपनी तरफ से उसको बेहतरीन गुजारने की कोशिश की, अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे भी कहीं ज़्यादा जो है बढ़कर और बेहतरीन तरीके से जो है इस रमज़ान को भी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।